आदाब से मैं हूं सफी उल्लाह। आप देख रहे हैं 4 टीवी खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। ITIR के क़याम के लिए मरकज से 165 करोड़ रुपए की इमदाद नाकाफी। चीफ मिनिस्टर KCR की मरकजी वजीर IT से मुलाकात। सोलह दिसंबर को काबीना में तोसी, नए वज़रा को 11 बजे हलफ दिलाया जाएगा। तलबा अपने मकसद के उसूल के लिए सख्त मेहनत करें। दारुस्सलाम में ऑल इन वन गाइड्स की तकसीम, अकबर ओवैसी का खिताब। गोशा महल स्टेडियम में परेड के दौरान दिल का दौरा पड़ने से कांस्टेबल की मौत। और जाली लाइसेंस के साथ बंदूक लाने वाले उत्तर प्रदेश के 2 अफराद सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार। और अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर मौसलात व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रविशंकर प्रसाद ने हफ्ते को वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात की है। वज़ीर आला ने मरकजी वजीर से हैदराबाद के ITR के लिए खातिर खा इमदाद फराहम करने की दरख्वास्त की है। वज़ीर आला ने मरकजी वजीर को रियासत की नई सनती पॉलिसी से भी वाकिफ करवाया और उन्हें एक कॉपी भी हवाले की। मरकजी वजीर ने कहा कि हैदराबाद हर लिहाज से एक बेहतरीन मुकाम है और तेलंगाना हुकूमत जिस टीम वर्क के साथ काम कर रही है वो काबिल सताइश है। मरकजी वजीर ने तयखुन दिया है कि तेलंगाना हुकूमत के IT और मवासलात शोबे के लिए मुमकिन मदद के लिए तैयार रहेंगे। इस मौके पर रियासती वजीर IT KT रामाराव, चीफ सेक्रेटरी राजीव शर्मा के अलावा दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। मरकजी वजीर ने वज़ीर आला को बताया कि तेलंगाना के लिए अलहदा पोस्टल सर्कल मंजूर किया गया है। उसके अलावा CPMG के ओहदे को भी शुरू किया गया है। इस मौके पर IT के वजीर KT रामाराव ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिया। चीफ सेक्रेटरी राजीव शर्मा के अलावा रुकन पार्लियामेंट B नरसिया और वज़ीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी नरसिंह राव भी मौजूद थे। वज़ीर आला ने मरकजी वजीर को तहनीत भी पेश की है। मरकजी वजीर रविशंकर प्रसाद ने कहा कि मरकजी हुकूमत तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की हुकूमतों के साथ मुकम्मल ताउन करेगी। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों रियासतों को मसावी तरक्की देना मरकज का मकसद है। उन्होंने कहा कि दोनों रियासतों के वज़ीर आला से उन्होंने मुलाकात की है और दोनों की कारकर्दगी काबिल सताइश है। मरकजी वजीर ने कहा कि मुल्क का माहौल अब बदल रहा है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश इंडियन नॉलेज सेंटर के तौर पर उभर रहे हैं। उन्होंने बताया कि मरकजी हुकूमत ने तेलंगाना और आंध्रा के लिए 3 के मिन जुमले 2 इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर को मंजूरी दे दी है। मरकजी वजीर ने कहा कि BJP हुकूमत की कारकर्दगी से मुखालिफिन बौखलाहट का शिकार हो गए हैं। तेलंगाना हुकूमत की काबीना में 16 दिसंबर को तोसी की जाएगी। वज़ीर आला के दफ्तर से जारी किए गए प्रेस नोट के मुताबिक नए वज़रा को सुबह 11 बजे राजभवन में हलफ दिलवाया जाएगा। वज़ीर आला ने जिले करीमनगर से धर्मपुरी के रुकन असेंबली के ईश्वर को चीफ विप मुकर्रर किया है। गवर्नमेंट विप G गोवर्धन, G सुनीता और N ऑयलू को मुकर्रर किया गया है। G वेंकट राव, श्रीनिवास गौड़ और दीगर अरकान को पार्लिमानी सेक्रेटरी नामजद किया गया है। वज़ीर आला 5 ता 6 अरकान को कॉरपोरेशन के सदूर के तौर पर मुकर्रर करेंगे। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने हफ्ते को रियासती गवर्नर ESL नरसिम्हन से मुलाकात की है। ज़रा के मुताबिक गवर्नर के दिल्ली दौरे के अलावा कृष्णा नदी के पानी की तकसीम से मुतालिक कोर्ट से रुजू होने, रियासती काबीना में तोसी, इंटरमीडिएट और MSET इम्तिहान के इनेकाद के उमूर पर तबादला ख्याल किए जाने की इतलात मिली है। तेलुगुदेशम रुकन असेंबली रेवंत रेड्डी ने खुदकुशी करने वाले किसानों के अफराद खानदान को 10 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया देने का हुकूमत से मुतालबा किया है। मीडिया से बातचीत करते हुए रेवंत रेड्डी ने इल्जाम लगाया कि आसरा स्कीम के नाम पर अहल अफराद के साथ नाइंसाफी की जा रही है।
انہوں نے خودکشی کرنے والے کسانوں کو نظر انداز کرنے کا الزام لگایا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ KCR حکومت معذورین، بیواؤں اور ممرین کی توہین کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے اب تک سینکڑوں کسانوں نے خودکشی کی ہے۔ ریونت ریڈی نے بتایا کہ حکومت کسانوں کی خودکشی سے متعلق غلط رپورٹ پیش کر رہی ہے۔ رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ نے کہا ہے کہ BJP ایک کے بعد ایک ہندو مذہب پر سیریل چلا رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سوچھ بھارت کے نام پر فرقہ واریت کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ ایک طرف انسداد مذہب قانون میں تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے تو دوسری طرف مسلمانوں کو RSS، بجرنگ دل اور وشوا ہندو پریشد بنانے کی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔ ہنمنت راؤ نے کہا کہ BJP کی دوغلی پالیسی کے خلاف کانگریس احتجاج کرے گی۔ ومشی چندر ریڈی اور وشنو وردھن ریڈی کے جھگڑے سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ دونوں کو اختلافات بھول کر پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے کام کرنا چاہیے۔ وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی نے چنچل گوڑہ جیل کے پاس واقع پیٹرول پمپ کے بازو ایک کمرشل کمپلیکس کا سنگ بنیاد رکھا۔ جیل کی جانب سے یہ کمرشل کمپلیکس تعمیر کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ نے بتایا کہ جیل میں قیدی جو اشیاء جمع کرتے ہیں اس کمرشل کمپلیکس کے ذریعے فروخت کی جائیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ بزنس کرنے والے افراد کو اس کمپلیکس میں جگہ کرائے پر بھی دی جائے گی۔ نرسمہا ریڈی نے بتایا کہ جیل میں کرپشن کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے۔ چنچل گوڑہ جیل ملک کا پہلا جیل ہے جس کو کرپشن فری جیل قرار دیا گیا ہے۔ جیل کے بازو میں خالی پلیس تھا، وہ پلیس میں 1 ایکڑ میں کمرشل کمپلیکس بنانے کا ہمارا جیل ڈپارٹمنٹ نے ڈیسیژن لیا، اس کو آج فاؤنڈیشن ڈالے اور جیل میں جو تیاری کرتے قیدیاں تو وہ آئٹم پورا یہاں کمرشل کمپلیکس میں بیچا جائے گا۔ الماری بناتے، تباچی بناتے اور ڈریس بناتے، پورے یہاں بھی لیڈیز جو ہے وہ سب تیار کرتے، وہ سب ایشوز کو یہاں ہم لوگ کمرشل کمپلیکس میں بیچنا چاہتے۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے کہا ہے کہ مجلس تعلیم کے فروغ اور تعلیم کی اہمیت کو عام کرنے کے لیے برسوں سے جدوجہد کرتی آ رہی ہے اور مستقبل میں بھی اس جدوجہد کو جاری رکھے گی۔ دارالسلام میں سالار ملت آل ان ون گائیڈز کی تقسیم کے سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اکبر اویسی نے طلباء کو تعلیم پر توجہ دینے، والدین کا احترام کرنے اور اپنے مقصد کے حصول کے لیے سخت محنت کی تلقین کی ہے۔ مجلس کے معتمد عمومی احمد پاشا قادری نے اس موقع پر کہا کہ سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی مرحوم کی خواہش تھی کہ مسلم طلباء علم کے میدان میں آگے بڑھیں اور اسی مقصد کے تحت طلباء میں تعلیمی امداد کی تقسیم کا آغاز کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں اس پروگرام کو وسعت دی گئی ہے جس کے اچھے نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر شہر کے مختلف سکولز کے 2024 طلباء میں آل ان ون گائیڈز کی تقسیم عمل میں آئی۔ مجلس سے ارکان مقننہ ممتاز احمد خان، معظم خان، احمد بلالہ، جعفر حسین معراج، کوثر محی الدین، امین الحسن جعفری اور سید الطاف حیدر رضوی کے علاوہ سابق میئر محمد ماجد حسین بھی اس موقع پر موجود تھے۔ میرے ساتھی اراکین اسمبلی اور شہر حیدرآباد سے اردو میڈیم کے مختلف سرکاری مدارس سے آئے ہوئے طلباء و طالبات، ابھی احمد پاشا قادری صاحب نے ساری تفصیلات آپ کے سامنے رکھی، آپ کو بیان کیا۔ مجلس اتحاد المسلمین تعلیم کے فروغ کے لیے اور مجلس اتحاد المسلمین تعلیم کی اہمیت کو عام کرنے کے لیے اب سے نہیں بلکہ برسہ برس سے جدوجہد کرتی ہوئی آ رہی ہے اور مستقبل میں بھی کرے گی۔ اور کافی دیر سے آپ لوگ بیٹھے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، تو میں اور کچھ زیادہ آپ سے مخاطب کر اور آپ کو انتظار نہیں کراؤں گا، بس صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں خوشحالی دے، ترقی دے، کامیابی دے اور آپ کے گھروں کو دین کی دولت سے اللہ مالا مال کرے، اور زندگی میں جو بھی مقصد کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اللہ ان مقاصد میں آپ کو کامیابی و کامرانی عطا کرے،
اور اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے آنے والے امتحانات اور زندگی میں جو بھی امتحانات آئیں گے اللہ اس میں آپ سب کو ایک غیر معمولی کامیابی عطا کرے، اور اللہ آپ سب کو نیک بنائے، اچھا بنائے، اور ماں باپ کا احترام کرنے کی توفیق و ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی آپ لوگوں کے دل میں اپنے ٹیچرز کا احترام و محبت کرنے کی ہدایت و توفیق بھی عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو ایک اچھا انسان بنائے، زندگی میں نام کمانے کی توفیق و ہدایت عطا فرمائے، اور اللہ آپ سب کو قابل بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ممبئی اور تمل ناڈو کے مسلمانوں کے وفود نے دارالسلام میں قائد مجلس اکبر الدین اویسی سے ملاقات کرتے ہوئے مجلس میں شمولیت اختیار کر لی۔ ممبئی کے کرلا وکاس سمیتی اور کچی جماعت کے وفود نے اکبر الدین اویسی سے ملاقات کے دوران مجلس کو مستحکم کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ تمل ناڈو کے بھی ایک وفد نے قائد مجلس سے ملاقات کی اور مجلس کو ریاست میں مستحکم بنانے کے لیے سرگرم ہو جانے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ قائد مجلس نے مذکورہ وفود کو مقامی عوام کے مسائل پر توجہ دینے کا مشورہ دیا۔ رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج نے احمد نگر سے بال نگر تک چلائی جانے والی RTC بس کا افتتاح انجام دیا۔ بس نمبر 189 جو مذکورہ روٹ پر چلائی جائے گی وہ پنجا گٹا، امیر پیٹ، یراگڈا، موسا پیٹ کے علاقوں سے گزرتے ہوئے بال نگر پہنچے گی۔ اس موقع پر سابق میئر محمد ماجد حسین بھی موجود تھے۔ بی جے پی کی طرف سے گریجویٹ زمرے سے مقابلہ کرنے والے کونسل کے امیدوار پی رام چندر نے کہا کہ مرکز کے ساتھ تلنگانہ حکومت کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دونوں ریاستوں میں تلنگانہ پچھڑا علاقہ ہے اور تلنگانہ کو مرکز کی زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریاستی حکومت کی جتنی بھی تجاویز ہیں اس سلسلے میں کل جماعتی اجلاس طلب کرتے ہوئے مرکز سے نمائندگی کی جانی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ مرکز اور ریاست کے تعلقات بہتر ہونے سے ریاست کے عوام کو فائدہ ہوگا۔ آندھرا پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر رگھویرا ریڈی نے الزام لگایا ہے کہ ہدہد طوفان کے نام پر بی جے پی تلگو دیشم کے قائدین کے علاوہ دونوں پارٹیوں کے کارکن بھی لوٹ مار کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس طوفان سے 21,000 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے لیکن حکومت نے صرف 776 کروڑ روپے ہی جاری کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے مستحق اور متاثرہ افراد کو کوئی امداد فراہم نہیں کی ہے جبکہ آدھی رقم تلگو دیشم اور بی جے پی قائدین نے ہڑپ لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس دھاندلی کا ثبوت بھی ان کے پاس ہے، اس کی جامع تحقیقات ہونی چاہیے۔ سنگاریڈی میں تلنگانہ لاری اونرز ویلفیئر ایسوسی ایشن کا قیام عمل میں آیا ہے۔ ریاستی وزیر ہریش راؤ نے یونین کے دفتر کا افتتاح انجام دیا۔ ہریش راؤ نے اپنے خطاب میں کہا کہ حکومت لاری فائنانسرز کے مسائل کی یکسوئی کرے گی، اس کے علاوہ پارکنگ کی جگہ اور امکانات بھی فراہم کرے گی۔ اس موقع پر متعلقہ رکن اسمبلی سی پربھاکر اور چیئرمین ضلع پریشد راجہ منی بھی موجود تھے۔ گھریلو ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے ڈومیسٹک فورم برائے گھریلو ملازمین تنظیم کا قیام عمل میں لایا گیا۔ تنظیم کے اجلاس میں حکومت سے گھریلو ملازمین کی اقل ترین اجرتوں کے تعین اور شناختی کارڈز کے ساتھ ساتھ انشورنس کے لزوم کے لیے بھی نمائندگی کا فیصلہ کیا گیا۔ تنظیم نے اس سلسلے میں حکومت سے اپیل کی ہے کہ گھریلو ملازمین کے مسائل کی یکسوئی پر توجہ دی جائے۔ پولیس کی مبینہ ہراسانی کے خلاف پرانے شہر کے جیولری شاپس تاجرین کی طرف سے غیر معینہ مدت کے بند کا اعلان کیا گیا ہے۔ ہفتے کو پرانے شہر کے علاقوں شالی بنڈا، چار کمان، کالی کمان، پتھر گٹی، گھاسی بازار اور گلزار ہاؤس کے علاقوں میں سونے کی دکانیں بند رہیں۔ تاجرین کے مطابق ریکوری کے نام پر انہیں مسلسل ہراساں کیا جا رہا ہے۔ احتجاجی جیولری شاپ مالکان نے احتجاج کرتے ہوئے نعرے بازی کی۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے ہراسانیوں کو بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔
गोशामहल स्टेडियम में परेड के दौरान दिल का दौरा पड़ने से कांस्टेबल की मौत वाक़ हो गई। तफसीलात के मुताबिक बंजारा हिल्स पुलिस स्टेशन से वाबस्ता कांस्टेबल सुधाकर हफ्ते की सुबह परेड के दौरान दिल का दौरा पड़ने से गिर पड़ा। उसे फौरी खानगी हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसे मुर्दा करार दिया। वाक़े की इत्तला मिलने के बाद मुतवफ़ी के रिश्तेदार दवाखाना पहुंच गए और ज़ारो ख़तार रोते हुए नजर आए। पुलिस के आला ओहदेदारों ने सुधाकर के अफराद खानदान के साथ इज़हार ताज़ियत किया है। सिटी कमिश्नर पुलिस महेंद्र रेड्डी ने भी सुधाकर की मौत पर अफसोस का इज़हार किया है। बताया गया है कि सुधाकर को साबिक़ में हुकूमत की तरफ से बेहतर कारकर्दगी के लिए अवार्ड से भी नवाजा गया था। सुधाकर के साथ ही कांस्टेबल्स को भी इस वाक़े पर काफ़ी गमज़दा देखा गया। रेलवे पुलिस ने सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर जाली लाइसेंस के साथ बंदूक लाने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। रेलवे पुलिस के डीएसपी मुरलीधर ने बताया कि उत्तर प्रदेश के आलाबाद के साकिनान संजीव कुमार और धर्माराजू, जो खेतों में जानवरों से बचने के लिए उत्तर प्रदेश में बंदूक का लाइसेंस हासिल किया था, उसमें तब्दीली करते हुए उसे कौमी सतह की इजाजत में तब्दील कर दिया था। पुलिस ने बताया कि बंदूक के पुर्जों को अलग करते हुए सामान में रखकर सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पहुंचे। जब उनके सामान की तलाशी ली गई तो उसमें बंदूक के पुर्जे पाए गए। पुलिस ने फौरी उन्हें अपनी तहलील में ले लिया और उनसे पूछताछ की तो पता चला कि सिक्योरिटी मुलाजिमत के लिए इलाहाबाद से शहर पहुंचे थे और उन्होंने उत्तर प्रदेश के अपने लाइसेंस के साथ भी छेड़छाड़ करते हुए उसे पूरे मुल्क में काबिल इजाजत करार देने की कोशिश की थी। दोनों मुलजिमीन को अदालती तहवील में दे दिया गया है और 2 बंदूकों को जब्त कर लिया गया। खैरताबाद जल विहार के पास शराब के नशे में राहरो अवाम पर शराब फेंकने और उन्हें तंग करने वाले 4 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि चारों सॉफ्टवेयर कंपनी के मुलाजिम हैं और उन्होंने शराब पीकर राह चलने वाले अफराद के खिलाफ नाशाइस्ता अल्फाज इस्तेमाल किए। शिकायत मिलने पर पुलिस ने चारों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शुदगान से पुलिस पूछताछ कर रही है। टास्क फोर्स वेस्ट जोन की टीम ने फर्जी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की तैयारी के रैकेट को बेनकाब करते हुए 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि साइनाथ, सोहेल खान, मिर्जा अफसर बेग और जी कोटेश्वर राव नकली शनाख्ती कार्ड्स मुख्तलिफ ऑटो फाइनेंस कंपनीज के एनओसी, खानगी और कौमी बैंक्स के महर लोन के लिए इस्तेमाल किया करते थे। पुलिस ने बताया कि एक ही गाड़ी पर 2 से 3 मरतबा कर्ज हासिल किया जाता था। पुलिस ने गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से 5 गाड़ियां, कंप्यूटर प्रिंटर के अलावा मुख्तलिफ बैंक्स के मोहर, फर्जी आरसी और दीगर अशिया को जब्त कर लिया है। जब्त की गई गाड़ियों की कीमत 90 लाख रुपए बताई गई है। लंगर हाउस के इलाके में मिलिट्री के एक हवलदार ने एक शख्स की जबरदस्त पिटाई करते हुए उसे शदीद जख्मी कर दिया। जरा के मुताबिक हवलदार सुरेंद्र जुमा और हफ्ते की दरमियानी शब लेबर कॉन्ट्रैक्टर सत्या की पिटाई कर डाली। यही नहीं, सुरेंद्र ने कांच की बोतल तोड़कर भी सत्या पर हमला कर दिया, जिसकी वजह से सत्या शदीद जख्मी हो गया। इस मौके पर मिलिट्री आला ओहदेदारों के अलावा एसीपी मोहम्मद गौस ने मुकाम वाक़या पहुंचकर सुरेंद्र को हिरासत में ले लिया है, जबकि जख्मी लेबर कॉन्ट्रैक्टर सत्या को मिलिट्री हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। शुबा किया जा रहा है कि सुरेंद्र नफ्सियाती मरीज है। पुलिस इस मामले की तहकीकात कर रही है। तेलंगाना एसोसिएशन ऑफ मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स की तरफ से पहले तेलंगाना इंटर स्कूल ओपन चैंपियनशिप का हफ्ते से आगाज हुआ। ये मुकाबले 14 दिसंबर तक विक्ट्री प्लेग्राउंड इंडोर स्टेडियम में जारी रहेंगे। क्रिमिनल कोर्ट के मोअज़्ज़िज़ जज बादशाह नवाज खान के अलावा डायरेक्टर महकमा अक़लियती बहबूद MJ अकबर के अलावा डायरेक्टर स्पोर्ट्स प्रेम जी ने इफ्तिताई तकरीब में शिरकत की है। सदर एसोसिएशन MA वहीद के अलावा जनरल सेक्रेटरी शेख खालिद ने मेहमानान का खैर मकदम किया। शहर की एक वेलफेयर तंजीम की तरफ से मुख्तलिफ शोबे हयात में नुमायां कारकर्दगी का मुजाहरा करने वालों को अवार्ड से नवाजा गया है। रुकन असेंबली चार मीनार अहमद पाशा कादरी ने और खलील अकमल डिप्टी डायरेक्टर IICT ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की है। 4 TV के कैमरामैन मोहम्मद उमर नोमान, रिपोर्टर अब्दुल अजीम, कराटे चैंपियन सैयदा फलक और टेबल टेनिस खिलाड़ी नायना जायसवाल को भी अवार्ड से नवाजा गया।
آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ ITIR کے قیام کے لیے مرکز سے 165 کروڑ روپے کی امداد ناکافی، چیف منسٹر KCR کی مرکزی وزیر IT سے ملاقات۔ 16 دسمبر کو کابینہ میں توسیع، نئے وزراء کو 11 بجے حلف دلوایا جائے گا۔ طلبہ اپنے مقصد کے حصول کے لیے سخت محنت کریں، دارالسلام میں آل ان ون گائیڈز کی تقسیم، اکبر اویسی کا خطاب۔ گوشہ محل اسٹیڈیم میں پریڈ کے دوران دل کا دورہ پڑنے سے کانسٹیبل کی موت۔ اور جعلی لائسنس کے ساتھ بندوق لانے والے اتر پردیش کے 2 افراد سکندرآباد ریلوے اسٹیشن سے گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی 4 TV خبرنامہ یہیں ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔